अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। चीन ने अमेरिका को मशवरा दिया है कि वो अफ़गानिस्तान में पायदार अमन और अफ़गान तनाज़े के मुस्तकिल हल के लिए तालिबान के साथ मुज़ाकरात जारी रखें। अफ़गानिस्तान के नेशनल यूनिटी हुकूमत ने तालिबान से कहा है कि वो अमन बातचीत पर अपने मौक़िफ़ में नरमी करें और सियासी मुज़ाकरात जारी रखें ताकि अफ़गानिस्तान में अमन कायम हो सके। पाकिस्तान की फ़ौज के सीनियर ओहदेदार का कहना है कि पाकिस्तान की भारत के साथ जारी कशीदगी की वजह से पाकिस्तान ने अपनी फ़ौज के कुछ दस्ते अफ़गान सरहद से मुंतकिल करके भारत के साथ कंट्रोल लाइन पर तैनात कर दिए हैं। और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स पाकिस्तान से मुतालिक रिपोर्ट का 13 से 18 अक्टूबर तक पेरिस में होने वाले इजलास में जायज़ा लेगी। और पाकिस्तान का कहना है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग के ख़िलाफ़ भरपूर मुतहर्रिक है और वो आलमी दुनिया से इस सिलसिले में ताउन कर रहा है। आलमी इदारे सेहत के तहत काम करने वाले टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप ने पाकिस्तान के पोलियो प्रोग्राम को नाकामी की जानिब गामजन करार देते हुए सूरत हाल को दुनिया के लिए ख़तरनाक करार दे दिया है। 9/11 हमलों को आज 18 बरस मुकम्मल हो गए हैं, जिसकी याद में बुध को अमरीका में मुख्तलिफ तकारीब का इनेकाद किया जा रहा है। और ईरान के सदर हसन रूहानी ने कहा है कि अमरीका जंगी जुनून रखने वालों को हटाकर ईरान से मुतालिक अपनी जारहाना पॉलिसी तर्क करते हैं। और चीन ने कहा है कि वो मुट्ठी भर अमरीकी साख्ता आशिया को उस फहरिस्त से मुबर्रा कर देगा जिन पर हाल ही में महसूल आयद किया गया है। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। चीन ने अमेरिका को मशवरा दिया है कि वो अफ़गानिस्तान में पायदार अमन और अफ़गान तनाज़े के मुस्तकिल हल के लिए तालिबान के साथ मुज़ाकरात जारी रखें। चीन की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान खा चुनयुंग ने मंगल को मामूल की मीडिया ब्रीफिंग के दौरान कहा कि अमेरिका और तालिबान के दरमियान अमन मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही थी और फ़रीक़ैन समझौते के करीब पहुँच गए थे। उनका कहना था कि अफ़गानिस्तान में अमन व मुसालहत की सूरत हाल गैर यकीनी है, लेकिन इसके बावजूद अफ़गानिस्तान के अवाम जंग के ख़ात्मे और अमन के ख़्वाह हैं। चीन की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से ये बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अचानक मरहलावार ट्वीट्स के ज़रिए तालिबान के साथ मुज़ाकरात मनसूख कर दिए थे। अमेरिका के सदर का कहना था कि तालिबान एक तरफ मुज़ाकरात कर रहे हैं जबकि दूसरी जानिब अफ़गानिस्तान में कत्लेआम जारी रखे हुए हैं। ऐसे में उनके साथ मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं है। मुबसरीन का ख्याल है कि सदर ट्रंप ने मुज़ाकरात मनसूखी का फ़ैसला बाज़ वजूहात की बिना पर किया होगा, क्योंकि तालिबान अफ़गानिस्तान से अमरीकी और नेटो अफवाज के मुकम्मल इनखला तक जंग बंदी पर मुत्तफ़िक़ नहीं थे। उधर अफ़गानिस्तान की नेशनल यूनिटी हुकूमत ने तालिबान से कहा है कि वह अमन बातचीत पर अपने मौक़िफ़ में नरमी करें और सियासी मुज़ाकरात जारी रखें ताकि अफ़गानिस्तान में अमन कायम हो सके। चीफ एग्जीक्यूटिव के दफ्तर में तर्जुमान उमैद मैसम ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि तालिबान आगाह हैं कि इस लड़ाई का कोई फ़ौजी हल नहीं है। दोहा कतर में मौजूद तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने तालिबान ऑनलाइन साइट से एक इंटरव्यू में कहा कि उनके ग्रुप ने अमरीकी हुकूमत से बाकायदा तौर पर पूछा है कि दोहा अमन अमल को रोकने की वजाहत की जाए। तालिबान के साबिक़ ओहदेदारों का कहना है कि तालिबान को ये हक हासिल है कि वो बातचीत के मुनक़ता करने का सबब जान सकें। और पाकिस्तान की फ़ौज के सीनियर ओहदेदार का कहना है कि पाकिस्तान की भारत के साथ जारी कशीदगी की वजह से पाकिस्तान ने अपनी फ़ौज के कुछ दस्ते अफ़गान सरहद से मुंतकिल करके भारत के साथ कंट्रोल लाइन पर तैनात कर दिए हैं। पाक फ़ौज के ओहदेदार ने वॉइस ऑफ अमेरिका से नाम ज़ाहिर न करने की शर्त पर बात करते हुए कहा कि जब भी भारत के साथ कशीदगी बढ़ती है तो पाकिस्तान को अपनी फ़ौजी दस्ते पाक अफ़गान सरहद से निकालना पड़ते हैं। खदशा जाहिर किया जा रहा है कि पाकिस्तानी फ़ौजी दस्तों के मगरबी सरहद से हटाए जाने के बाद अस्करियत पसंदों की दरअंदाजी पर काबू पाने के लिए वसाइल कम हो जाएंगे।
یاد رہے کہ گزشتہ ہفتے ہونے والی پریس کانفرنس کے دوران پاکستانی فوج کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور کا پاک افغان سرحد سے کنٹرول لائن پر فوجی دستوں کی منتقلی سے متعلق پوچھے گئے سوال پر کہنا تھا کہ کشمیر ہماری شہ رگ ہے اور ہم اس کے تحفظ کے لیے کسی حد تک بھی جائیں گے۔ عالمی ادارہ صحت WHO کے تحت کام کرنے والے ٹیکنیکل ایڈوائزری گروپ نے پاکستان کے پولیو پروگرام کو ناکامی کی جانب گامزن قرار دیتے ہوئے صورتحال کو دنیا کے لیے خطرناک قرار دیا ہے۔ انسداد پولیو کے لیے کام کرنے والے ٹیکنیکل ایڈوائزری گروپ کے ماہرین سال میں 2 مرتبہ ایسے ممالک کے پولیو پروگرام کا جائزہ لیتے ہیں جہاں تاحال اس مرض کا خاتمہ نہیں کیا جا سکا ہے۔ اسلام آباد میں 29 اور 30 اگست کو ایڈوائزری گروپ نے اپنے 6 ماہی اجلاس میں ایک بار پھر پاکستان کے پولیو پروگرام پر تحفظات کا اظہار کیا تھا۔ ماہرین صحت کا یہ گروپ پولیو سے متاثرہ ملکوں کو اس مرض کے تدارک کے لیے اپنی سفارشات بھی پیش کرتا ہے۔ 9/11 حملوں کو آج 18 برس مکمل ہو گئے ہیں، جس کی یاد میں بدھ کو امریکہ میں مختلف تقاریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ ان حملوں کے دنیا کے نقشے اور حالات پر اثرات آج بھی دیکھے اور محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ 11 ستمبر سن 2001 کو نیو یارک میں ہونے والا حملہ امریکہ کی سرزمین پر تاریخ کا بدترین حملہ قرار دیا جاتا ہے، جس میں لگ بھگ 3000 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ ورلڈ ٹریڈ سینٹر کی 2 بلند و بالا عمارتوں پر ہائی جیک کیے گئے جہازوں سے حملے میں ہلاک ہونے والوں کے اہل خانہ نیو یارک کے گراؤنڈ زیرو پر اکٹھے ہوں گے، جہاں ہلاک افراد کی یادگار پر پھول چڑھائے جائیں گے۔ 9/11 حملوں کی یاد میں محکمہ دفاع میں تقریب منعقد کی جائے گی، جہاں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی آمد بھی متوقع ہے۔ امریکہ کے نائب صدر مائک پینس پینسلوینیا میں منعقدہ تقریب سے خطاب کریں گے، جہاں یونائیٹڈ ایئر لائنز کی پرواز 93 گر کر تباہ ہو گئی تھی۔ اس جنگ کو 18 سال مکمل ہو گئے ہیں، جس کے خاتمے اور افغانستان میں قیام امن کے لیے امریکہ اور طالبان کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ جاری تھا، جس میں اب دات پھل آ گیا ہے۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے کہا ہے کہ امریکہ جنگی جنون رکھنے والوں کو ہٹا کر ایران سے متعلق اپنی جارحانہ پالیسی ترک کر دے۔ ایران کے صدر کا یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے قومی سلامتی کے مشیر جان بولٹن کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا ہے۔ خیال رہے کہ جان بولٹن ایران کے حوالے سے سخت موقف رکھتے تھے اور وہ صدر ٹرمپ پر زور دیتے آئے تھے کہ مذاکرات کے بجائے ایرانی خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے شام میں فوج کی تعداد میں اضافہ کیا جائے۔ خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق کابینہ کے اجلاس کے بعد جاری کیے گئے بیان میں حکومتی ترجمان علی ربیعی نے کہا کہ جان بولٹن کو ہٹائے جانے سے امریکہ کے ایران سے متعلق عداوت پر مبنی رویے کی حوصلہ شکنی ہوگی۔ علی ربیعی کے مطابق جان بولٹن کو فارغ کرنا امریکہ کا اندرونی معاملہ ہے، تاہم وہ امریکہ کی ایران سے متعلق مخاصمانہ پالیسی کا استعارہ تھے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان تعلقات گزشتہ سال سے کشیدہ ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ گزشتہ سال سن 2015 میں ایران کے ساتھ طے پانے والے جوہری معاہدے سے یک طرفہ طور پر الگ ہو گئے تھے۔ چین نے کہا ہے کہ وہ مٹھی بھر امریکی ساختہ اشیاء کو اس فہرست سے مبرہ کر دے گا جن پر حال ہی میں محصول عائد کیا گیا ہے، جو دونوں عالمی اقتصادی طاقتوں کے درمیان تجارتی جنگ کا ایک حصہ ہے۔ چین کی وزارت خزانہ نے 16 اشیاء کی فہرست جاری کی ہے، جو ان 2 فہرستوں سے نکالی گئی ہیں جن پر محصول عائد کیا گیا ہے۔ ان میں شرمپ، صنعتی تیل، کینسر سے بچاؤ کی مشینیں اور دوسرے کیمیکلز شامل ہیں۔ اسرائیل کے وزیراعظم بنیامن نیتن یاہو نے انتخابات میں کامیابی کی صورت میں مغربی کنارے سے منسلک وادی اردن کو اسرائیل میں شامل کرنے کے منصوبے کا اعلان کیا ہے۔ اسرائیل کے ٹی وی چینل سے منگل کو نشر ہونے والے اپنے خطاب میں وزیراعظم بنیامن نیتن یاہو نے کہا کہ نئی حکومت کے قیام کے بعد وہ اسرائیل کی حدود کو وادی اردن اور شمالی بحیرہ مردار تک بڑھا دیں گے۔ انہوں نے اپنے اس منصوبے کو اسرائیلی مشرقی سرحد کا نام دیا ہے۔ سعودی عرب کے صحافی جمال خشوگی کی آخری ریکارڈنگ کی تفصیلات ایک ترک اخبار نے جاری کی ہیں۔ ترک اخبار ڈیلی صباح نے پیر کو ایک آڈیو ٹرانسکرپٹ جاری کیا ہے، جس کے مطابق یہ گفتگو استنبول میں موجود سعودی قونصل خانے کے عملے اور جمال خشوگی کے درمیان 2 اکتوبر سن 2018 کو ہونے والی آخری گفتگو ہے۔ جمال خشوگی کے قتل کے بعد ترک انٹیلیجنس ایجنسیوں نے
یہ ریکارڈنگ حاصل کر لی تھی۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔